अस्सलाम वालेकुम प्यारा हुज़ूर। मेरा सवाल था कि जो उनसे मोतरज़ीन इस्लाम है वो ये इतराज़ जब पेश करते हैं कि कुरान मजीद में ऐसी आयतों का ज़िक्र है जिनमें जंगों क़िताल का ज़िक्र है, तो जो हम जब उनको ये जवाब देते हैं कि ये आयतें उस वक़्त नाज़िल अल्लाह ताला ने की थी जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो उस वक़्त के दहशतगर्द थे कुफ़ार मक्का, वो जब मुसलमानों ने जब उन्होंने मुसलमानों को अपने घरों से निकाला और उनको और मदीना में भी चैन से जीने दिया, तो उस वक़्त अल्लाह ताला ने दिफा के लिए मुसलमानों के दिफा के लिए ये आयतें नाज़िल की थी। तो फिर वो उसका ये कहते हैं कि जब आप ये भी दावा करते हैं कि ये कुरान मजीद हर ज़माने के लिए है और कुरान मजीद हर रोज़मर्रा की ज़िंदगी के लिए रहनुमा है, तो फिर इन आयतों का आज की ज़िंदगी से क्या ताल्लुक़ है? पहली बात तो ये है कि उनसे कहो, इस्लाम पे जो एतराज़ करते हैं कि कुरान करीम में तो 2000 कुछ सौ आयतें हैं, ज़्यादा से ज़्यादा या निकालती हैं जिससे जंग का कुछ ना कुछ मतलब निकल सकता है। बोल तो जिहाद और क़िताल में फ़र्क है, ठीक है। हर जिहाद क़िताल नहीं है, असल जंग तो क़िताल है। दूसरी ये है कि बाइबल में उससे 3 गुना 2 गुना ज़्यादा 5000 कुछ सौ हैं आयतें जिसमें शिद्दत पसंदी और जंग और कत्ल गारत और जुल्म का हुक्म हुआ है, ठीक। फिर इंजील को जो कहते हैं ना कि बिल्कुल हर सिर्फ तालीम है कि एक गाल पे चपेट पड़े तो दूसरा भी आगे कर दो, उसमें भी 290 में ऐसी आयतें हैं जिसमें एक तो इल्ज़ामी जवाब तो ये है, तुम हमें जो कहते हैं ये। दूसरी बात, जब तक 13 साल तक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जुल्म होते रहे, अल्लाह ताला ने इजाज़त नहीं दी। जब जुल्मों की इंतहा हो गई, हिजरत कर गए, और हिजरत करने के बाद आप खामोशी से बैठे रहे, और जब तक कि 1.5 साल बाद काफिरों ने हमला नहीं किया, तब कुरान करीम की आयत नाज़िल हुई। सूरतुल हज में आयत 40-41 जो है उस बात की हुक्म देती है कि अब करो जंग, और जंग इसलिए करो कि मज़हब की हिफाजत करनी है। और वहाँ लिखा हुआ है फिर ना कोई चर्च बाकी रहेगा, ना कोई सिनेगॉग बाकी रहेगा, ना कोई टेंपल बाकी रहेगा, ना कोई मस्जिद बाकी रहेगी। तो जब इजाज़त मिली तो तमाम मज़हबों के हिफाजत की इजाज़त मिली, ठीक। फिर जो जिहाद हुआ वो कभी आज तक तारीख़ जो हकीकी तारीख़ है, सिवाय ओरिएंटलिस्ट हैं मुस्तशरिकीन ने जो अपनी तारीख़ बना के साबित कर दिया है कि जी इस्लाम ने हमला किया, इस्लाम ने कभी हमला ही नहीं किए। वसल्लम को ऊपर जब तक इस्लाम को रोकने के लिए और जुल्म करने के लिए मुसलमानों पर हमले नहीं किए गए, आपने जवाब नहीं दिए। इसीलिए एक दफ़ा इसी तरह की एक जंग से वापस आते हुए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम छोटे जिहाद से बड़े जिहाद की तरफ आ रहे हैं, जो कुरान करीम की तालीम को फैलाना और तबलीग करना और इल्म है, ठीक। फिर जो सुलह हुदैबिया के बाद जो माहदे का अरसा गुज़रा अमन का, सलामती का, उसमें जो इस्लाम फैला है उसकी तादाद बहुत ज़्यादा है बनिस्बत उन जंगों के हालात की, इसलिए जंग से या शिद्दत पसंदी से इस्लाम नहीं फैला। फिर जब हज़रत उमर की खिलाफत थी तो ईरान के जिनके ने जब हमला किया तो आपने जब जवाब देते रहे और कुछ हद तक ईरान के बॉर्डर पर जाके बैठ गई फ़ौजें, तो फिर भी जब जंग हमले करते रहे वो हज़रत उमर ने यही फरमाया अपने कमांडरों को, फ़ौजियों को, कि तुमने इतना हमला नहीं करना कि अंदर चले जाओ और उन पर हो जाए, बल्कि सिर्फ दिफा करना है। लेकिन बार बार जब ईरानियों के हमले हुए उस पर उन्होंने कहा कि ये क्यों हमले हो रहे हैं बार बार, तो वहाँ के कमांडर ने कहा कि उमर को कि आप हमें रोक रहे हैं हमारा हाथ, हमें कि नहीं करना। तो उसके बाद फिर जंग कासिया का जो है हिस्सा मुसलमानों के हमला नहीं बल्कि उनके जुल्मों की वजह से हमला किया। फिर जब फ़ौजें बड़ी आगे गईं तो फिर वो आगे चलते चले गए, ठीक। फिर वहाँ भी ज़बरदस्ती तो किसी को नहीं मुसलमान बनाया गया। अब रह गई बात कि कुरान करीम हर ज़माने के लिए, बिल्कुल ठीक है, कुरान करीम हर ज़माने की तालीम देता है और कुरान करीम छोटी
سی معمولی بات سے لے کر ایک کم از کم جو امکان ہے اس سے لے کے بڑے امکان تک ہر بات کو کور کرتا ہے. یہ کہیں نہیں لکھا کہ کیونکہ بڑا امکان لکھا ہوا ہے اس لیے چھوٹے امکان میں جو سزا وہ بھی نہ دو, یا بڑے امکان کی صورت اگر نہیں پیدا ہوتی تو چھوٹے امکان کی صورت نہ پیدا ہو. یہ تو ایک کمپلیٹ کمپریہنسو کتاب ہے, شریعت ہے, جس نے ہر امکان کو ممکن چیز کو شامل کر دیا. یہ کہیں نہیں لکھا کہ تم نے, یہاں یہ لکھا ہے کہ اگر ایسی صورتحال ہو تو تم نے جنگ کرنی ہے. اگر قرآن کریم حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا تھا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مسیح و مہدی کے آنے کی جب باتیں بتائیں تو بخاری کی یہ حدیث بھی ہے کہ وہ یضع الحرب کرے گا, جنگوں کا خاتمہ کرے گا. کون سی جنگوں کا خاتمہ کرے گا؟ مذہبی جنگوں کا. اس کا مطلب ہے کہ مذہبی جنگیں نہیں ہوں گی اس وقت. اسلام پر حملہ دشمنوں کی طرف سے اسلام کو ختم کرنے کے لیے ہوگا, جس طرح کافر اس زمانے میں کرتے تھے, یا ایرانیوں نے کیا یا دوسروں نے کیا, یا ایون عیسائیوں نے بھی کیا. تو اس لیے یہ کہنا کہ جی قرآن کریم ہر زمانے کے لیے بالکل ہے. اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے عیسیٰ مسیح کرے گا جنگوں کا التوا. ٹھیک ہے, ایک طرف فرمایا یہ بات سن کر جو بھی لڑائی کو جائے گا وہ کافروں سے سخت ہزیمت اٹھائے گا. کہ تم میری بات سن رہے ہو, کیونکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یضع الحرب فرما دیا تھا. اب اگر تم لڑائی کرنے جاؤ گے, کیونکہ اسلام پر حملہ بحیثیت مذہب کے نہیں ہو رہا, تو پھر تم کافروں سے نقصان اٹھاؤ گے. اللہ تعالیٰ نے جہاں یہ فرمایا کہ جنگ کرو اور جہاد کرو, وہاں یہ بھی تو ساتھ تسلی دلائی ہے کہ تم لوگ فتح پاؤ گے. کون سا مسلمان ملک ہے جو فتح پا رہا ہے, یا کون سی کامیابیاں مسلمانوں نے حاصل کر لی ہیں جنگیں کر کے؟ نہیں نہ کی. اس کا مطلب یہ جہاد نہیں ہے, یہ جنگ اللہ تعالیٰ کے نام پر نہیں ہے. اور بات وہی ہے کہ مسیح جب آئے گا تو امن اور محبت اور پیار پھیلائے گا, جس طرح پہلے مسیح نے پھیلائی تھی. پہلے مسیح کی تعلیم وہی تھی نا, محبت اور پیار, امن. حضرت مسیح علیہ السلام, میں بھی اس مسیح کے قدموں پر آیا ہوں. وہ مسیح موسوی تھا, میں مسیح محمدی ہوں, اور میں نے بھی محبت اور پیار پھیلانا ہے. اس لیے ابھی جنگوں کا ختم ہو گیا. ہاں اگر کسی وقت امکان پیدا ہوتا ہے کہ اسلام پر بحیثیت مذہب کے حملہ کو اور اسلام کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے, تب جہاد والی آیتیں جو ہے اس وقت لاگو ہو جائیں گی. لیکن اس وقت وہ نئی صورتحال, اس لیے وہ لاگو نہیں ہو رہی. جو قانون بنایا جاتا ہے, ملکی قانون بھی بنتے ہیں, یہ مطلب تو نہیں ہر شہری کو پکڑ کے ہاتھ کاٹ وہ سزا دے دو یا پھانسی چڑھا دو. ٹھیک ہے, تو جنگوں کا التوا, حضرت مسلم نے خود فرمایا ہے جنگوں کا التوا, کہ ملتوی ہو گئی ہیں جنگیں اس وقت. کیوں ملتوی ہو گئی ہیں؟ کہ اسلام پر بحیثیت مذہب حملہ نہیں ہو رہا. ٹھیک, قرآن کریم تو قائم ہے. ہاں جب ہوگا تو قرآن کریم کی آیتیں ہمیں حکم دیتی ہیں اور اجازت دیتی ہیں کہ اب تم لڑائی کر سکتے ہو. اور پھر اس صورت میں اللہ تعالیٰ یہ بھی گارنٹی دیتا ہے پھر تمہیں فتح بھی تمہاری ہوگی. ٹھیک, یہ جواب دیا کرو. تسلی ہو گئی؟ جی, جزاکم اللہ.